बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, आज मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब ने कुछ गुफ्तगू की है जिसमें उन्होंने बहुत ही नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए और ऐसी गुफ्तगू जो कि एक आलम दीन की ज़ुबान से ज़ेब नहीं देती। सोशल मीडिया पर आपने वो गुफ्तगू सुनी होगी, मैं उनकी बातों को यहाँ पर दोहराना नहीं चाहता। ऐसी गुफ्तगू जो कि सुनकर इंसान को शर्मिंदगी महसूस होती है और इंसान सोचता है कि एक आलम दीन की ये गुफ्तगू नहीं हो सकती। देखें, हमें ऐसी गुफ्तगू से कोई मसला नहीं है, हमें ऐसी तकरीरों से, ऐसे बयानात से कोई मसला नहीं है। मसला उस वक़्त पैदा होता है हमारे माशरे में जब ऐसी गुफ्तगू हमारा कोई सियासी मुखालफ करे। हमारा लीडर जिसको हम चाहते हैं, हमारी जमात का अमीर लीडर, वो जो मर्ज़ी गुफ्तगू करे, हमें उससे कोई मसला नहीं है। लेकिन जब कोई हमारा सियासी मुखालफ या जिसके साथ हमारी कोई दुश्मनी या रंजिश है, सियासी तौर पर मैं बात कर रहा हूँ, जिसको हम अच्छा नहीं समझते, जब वो कोई ऐसी बात करता है तो उस वक़्त लोगों को प्रॉब्लम होती है। वरना हमारे माशरे की हालत देखें कि आजकल कौन सा ऐसा सियासी लीडर है, कौन सा ऐसा लीडर है जिसने दूसरे की किरदार कशी नहीं की। इमरान खान को देख लें, उसकी बीवियों, उसकी बहनों के बारे में कैसी कैसी घटिया गुफ्तगू की गई। मोहतरमा मरियम नवाज साहबा देख लें, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा, आसफ़ अली ज़रदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मौलाना फ़ज़ल रहमान, दीगर जितने भी सियासी लीडर हैं, एक दूसरे पर उन्होंने कैसे कैसे बयानात दागे, एक दूसरे की किरदार कशी की, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए, नाज़ेबा गुफ्तगू। लेकिन प्रॉब्लम उस वक़्त पैदा होती है जब हमारा कोई सियासी मुखालिफ ऐसी बात करता है। और अफसोस की बात यह है कि हमारे माशरे में कि लोग गलत को गलत नहीं कहते। यानी जब आप जिस पार्टी के हैं, आपका लीडर कोई बात करता है तो आप उसको जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। आप कहते हैं उसको शमशीरे बेनियाम, मुंह तोड़ जवाब, मुंह पन तनासा सेक दियाँ। लेकिन जब ऐसी गुफ्तगू दूसरा कोई करे तो उस वक़्त आप आगे बोला हो जाते हैं, आप आपे से बाहर हो जाते हैं। जहाँ तक उलमा कराम का तल्लुक़ है, उनकी बात है तो हमारे दीन इस्लाम में, हमारे कल्चर में, हमारे माशरे में मसाजिद, मदरसे, उलमा कराम का बड़ा एहतराम है, उनकी बड़ी इज़्ज़त है। आप इस्लाम की हिस्ट्री उठाकर देख लें, मुस्लिम सलातीन, बादशाह, मुस्लिम हुक्मरान, उन्होंने उलमा कराम को एक ख़ास इज़्ज़त दी है। हर दौर में उलमा कराम की रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा रही है। और आज के इस गए गुजरे दौर में भी हमारे माशरे में सबसे ज़्यादा इज़्ज़त हाफ़िज़ कुरान की, इमाम मस्जिद की, कारी साहब की होती है। लोग रिस्पेक्ट करते हैं। एक आलम दीन का अपना एक मकाम है, उसका अपना एक वक़ार है, उसको ऐसी गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। आपका कोई सियासी मुखालिफ है, आप दलील के साथ बात करें, आप उसको कायल करने की कोशिश करें। अगर वो कायल नहीं होता तो आप दरगुजर करें, सब्र करें। आप एक लीडर हैं, आपको हज़ारों लाखों लोग सुनते हैं, आपकी बात जो है वो पूरी दुनिया में सुनाई देती है सोशल मीडिया के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए। अगर आप कोई ऐसी बात करते हैं तो लोग उसको फॉलो करते हैं। तमाम सियासी जमातों को, उनके कारकुनान को चाहिए कि वो सही को सही कहे, गलत को गलत कहें। आपका सियासी लीडर अगर कोई बात गलत करता है तो आप में अखलाकी तौर पर इतनी जुर्त होनी चाहिए कि आप उसकी गलत बात को डिफेंड ना करें, उसको कहें कि इसने गलत कहा है। वो इमरान खान हो, आसफ़ अली ज़रदारी हो, नवाज शरीफ हो, मौलाना फ़ज़ल रहमान हो, कोई भी सियासी लीडर हो या मजहबी लीडर हो, अगर वो कोई ऐसी नाज़ेबा गुफ्तगू करता है तो आप उसको डिफेंड ना करें, आप बुराई का हिस्सा ना बने। एंड ऑफ द डे आपने अपनी कब्र में जाना है। आज जो मौलाना साहब ने गुफ्तगू की है, पता नहीं मौलाना साहब को किसने आकर बताया कि पाकिस्तान में लोग ऐसी बातें करते हैं। मैंने तो ऐसी बातें नहीं सुनी। और कौन अक्लमंद बाशऊर आदमी ये बातें कर सकता है जो मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब ने आज की हैं? पता नहीं उन्होंने कहाँ से सुन ली हैं। उन्होंने कोई ख्वाब देखा है या किसी ने आकर उनको बताया है। वो साथ ये भी बता देते कि मुझे फ़लाँ शख्स ने कहा है।
اس طرح کی گفتگو ایک عالم دین کی زبان سے زیب نہیں دیتی، اور خاص طور پر جب آپ کو لوگ فالو کرتے ہیں، سنتے ہیں۔ ایک دوسرے پر الزام تراشی لگانا، کردار کشی کرنا، ایک دوسرے پر گند پھینکنا، یہ ہمارے معاشرے کا وتیرہ بن چکا ہے۔ ہماری حالت یہ ہو چکی ہے کہ ہم ایک گٹر میں کھڑے ہیں، ایک دوسرے پر گند پھینک رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں صاف ستھرا ہوں بس دوسرے گندے ہیں، حالانکہ وہ سارے ایک دوسرے پر گندگی پھینک رہے ہیں، ایک دوسرے کی کردار کشی کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور باتیں یہ کرتے ہیں کہ جی فلاں نے معاشرہ خراب کر دیا، فلاں نے معاشرہ تباہ کر دیا۔ او بھائی آپ کی تربیت کہاں ہے؟ مجھے اگر کوئی ایک آدمی آ کر کہتا ہے کہ میں تمہیں اتنا پیسہ دیتا ہوں، میرے کہنے پر جا کر تم کسی کو گالی دو یا کسی کی کردار کشی کرو، تو میں ایسے پیسے پر ٹھوکر مارتا ہوں۔ آپ جو گفتگو کرتے ہیں، آپ کے والدین کی تربیت ظاہر ہوتی ہے۔ پیسہ یہ کیا چیز ہے کہ آپ اپنے ذاتی مفاد کے لیے کسی کو کچھ بھی کہہ دیں؟ دیکھیں جی فلاں شخص نے معاشرہ خراب کر دیا، نوجوان نسل کی اخلاقیات تباہ کر دی۔ او بھائی کوئی کسی کی اخلاقیات تباہ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ میں شعور ہے، آپ میں عقل ہے، آپ نے دین اسلام کو پڑھا ہوا ہے، تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ آپ کا اپنا ایمان مضبوط ہونا چاہیے۔ کیا ہمارے اخلاق اتنے کمزور ہیں کہ کوئی آدمی بھی آ کر اس کو تباہ کر دے؟ کسی نے 4 آنے دیے یا کسی نے تھوڑا سا مفاد کا لالچ دیا تو آپ دوسرے کو گالیاں دینا شروع کر دیں گے؟ لوگوں کی حالت یہ ہے، عام لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں، دیکھیں جتنے بھی سیاسی ورکر ہیں، کارکن ہیں، سوشل میڈیا اٹھا کر دیکھ لیں، اگر آپ کو کسی بات پر یقین نہیں آ رہا، تمام سیاسی جماعتوں کے جو ورکرز ہیں وہ ایک دوسرے پر کیسی گندگی پھینک رہے ہیں، کردار کشی کر رہے ہیں، الزام تراشی، بہتان بازی، اور پھر جب آپ کا اپنا لیڈر کوئی ایسی بات کرتا ہے تو لوگ اس پر خوش ہوتے ہیں، لوگ کہتے ہیں دیکھیں جی بڑا منہ توڑ جواب دیا، ایسے ہی ان کو جواب دینا چاہیے، یعنی غلط بات کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ اور جب آپ کا کوئی سیاسی مخالف بات کرتا ہے تو آپ پھر اس کو اچھالتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ لیکن تمام سیاسی جماعتوں کے ورکر، کارکن وہ ایک دوسرے پر اسی طرح کے حملے کر رہے ہیں اور معاشرے میں بگاڑ کا سبب بن رہے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ تمام سیاسی جماعتوں کے جو قائدین ہیں، لیڈر ہیں، ان کو روکنا چاہیے، منع کرنا چاہیے۔ یہ معاشرہ آپ مل کر تباہ کر رہے ہیں۔ نہ ہمارا دین اس بات کی اجازت دیتا ہے، نہ یہ ہمارا کلچر ہے۔ ماں، بہن، بیٹی ہر گھر میں موجود ہے، ہمیں اس کا احترام کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب نے جو آج باتیں کی ہیں اس پر انتہائی افسوس ہوا۔ ایک عالم دین کی زبان سے ایسی باتیں زیب نہیں دیتی۔ ایسی باتیں تو ویسے کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے، سیاسی مخالفت اپنی جگہ، لیکن اگر آپ نے اختلاف رائے بھی رکھنا ہے تو وہ تمیز کے دائرے کے اندر رہ کر رکھیں۔ اس طرح کی باتیں کر کے معاشرہ تباہی ہوگا، اس میں کوئی اچھائی نہیں پیدا ہوگی۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔